स्टाइलो, जो चाहूं वो पाऊं। जियो हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है। इतने मजेदार, लाइट और क्रंची बाइट्स के ईट फिर रिपीट, पीक फ्रीज हार्ट बीट्स। अल्लाह ताला करे कि खिदमत का एक नया दौर शुरू हो पंजाब के अंदर। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के दस्तूर को बरकरार रखूंगा। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए, आमीन। पंजाब असेंबली के पहले ही इजलास में शोर शराबा, असेंबली के अंदर और बाहर एहतजाज। असेंबली में नून लीग और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अरकान के एक दूसरे के खिलाफ नारे। मरीम नवाज की एंट्री, हल्फ उठा लिया। नून लीग के 193, पीपल्स पार्टी के 13, मुस्लिम लीग काफ के 10 और IPP के 5 अरकान ने हल्फ उठाया। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के 98 अरकान ने हल्फ उठाया। 371 के ऐवान में 321 अरकान हल्फ उठा चुके हैं। असेंबली आमद पर नामजद वजीर आला मरीम नवाज ने कहा कि अल्लाह करे पंजाब के लिए खिदमत का नया दौर शुरू हो। पंजाब असेंबली के स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का इंतखाब कल होगा। नून लीग के मलिक मोहम्मद अहमद खान ने स्पीकर पंजाब असेंबली के लिए कागजात नामजदगी जमा करवा दिए। इनका मुकाबला सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के अहमद खान बचर से होगा। डिप्टी स्पीकर के लिए नून लीग के ज़हीर इकबाल चंदड़ और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के मोइन रियाज का मुकाबला होगा। कागजात नामजदगी जमा हो गए। वज़ीर आला सिंध के लिए और मुराद अली शाह साहब से रिक्वेस्ट करेंगे कि वो एक बार फिर ये ओहदा संभाले। मुराद अली शाह वज़ारत आला सिंध के उम्मीदवार होंगे। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो सरदारी ने ऐलान कर दिया। कहा अवैध शाह स्पीकर और नवीद एंथनी सिंध असेंबली में डिप्टी स्पीकर के उम्मीदवार होंगे। अरकान सिंध असेंबली की हल्फ बर्दारी कल होगी। सिंध पार्लिमानी बोर्ड के इजलास से खिताब में कहा करप्शन रोकने के लिए बहुत सख्ती करना होगी। सिंध का दूसरे सूबों और विफाकी हुकूमत से कारकर्दगी में मुकाबला होगा। झूठ और गलत बयानी का जवाब देंगे। बिलावल भुट्टो की अपोजिशन की जायज शिकायत भी दूर करने की हिदायत। कहा NGM, सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल, GDA या JUI सबसे राबता रखना है। नफरत और तकसीम की सियासत उरूज पर पहुंच गई है। नफरत की सियासत से पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है। मेरी नज़र में अभी ये जरा जल्दी बात बाहर आ गई है मेरी नॉमिनेशन की। मेरी नज़र में गौहर साहब पहले भी ठीक किरदार अदा कर रहे थे और उनको ही इसमें होना चाहिए। तो अभी हम मुशावरत करेंगे और देखेंगे कि क्या होता है, क्योंकि मेरी आपको पता है कि काफ़ी मसरूफियात ये PTI के जो लीगल केसेस हैं उनमें भी है और चेयरमैनशिप के लिए आपको बड़ा वक्त सरकार आपको वक्त देना पड़ता है। हो सकता है कि हम इसको रिकंसिडर करें, तो अभी देखें आगे जाके क्या करते हैं हम। तहरीक इंसाफ के नामजद पार्टी चेयरमैन सेनेटर अली जफर ने चेयरमैन बनने में हिचकिचाहट का इजहार कर दिया। कहा मौजूदा सूरत हाल और PTI के मुकदमात के तनाजुर में उनका ज़मीर ये कहता है कि तवज्जो मुकदमात पर रखी जाए। अगर उन्होंने पार्टी की एडमिनिस्ट्रेशन भी संभाल ली तो मुकदमात पर तवज्जो नहीं दे सकेंगे। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में बातचीत करते हुए अली जफर का कहना था कि बतौर चेयरमैन उनकी नामजदगी एजाज की बात है, मगर उनका नाम कबल अज़ वक्त सामने आ गया। इस पर मशावरत करेंगे, हो सकता है कि इस फैसले पर नजरसानी करे। अली जफर ने कहा कि अगर उन्होंने चेयरमैन बनने से माजरत की तो गौहर खान ही पार्टी चेयरमैनशिप के उम्मीदवार होंगे। हुकूमत साजी में मुशावरत के लिए नून लीग के सदर शहबाज शरीफ से MKM पाकिस्तान के वफ्द की मुलाकात। शहबाज शरीफ ने कहा कि तमाम जमातों के मैंडेट का एहतराम करना है और वोट को इज्जत देनी है।
سب کی ذمہ داری ہے کہ مل کر ملک کو معاشی خطرات سے بچائیں۔ MKM وفد نے شہباز شریف کی ملک و قوم کے لیے خدمات کو سراہا۔ قائدین نے اتفاق کیا کہ سیاسی مفادات کی بجائے قومی مفادات کو ترجیح دینی ہے۔ شہباز شریف سے بلوچستان عوامی پارٹی کے وفد کی بھی ملاقات۔ ملک کو لاحق معاشی خطرات کے مقابلے کے لیے اتحاد اور سیاسی تعاون کو فروغ دینے پر اتفاق۔ نون لیگ کے صدر شہباز شریف سے کاف لیگ کے صارف حسین اور IPP کے عبدالعلیم خان کی بھی ملاقات۔ بانی PTI کا کہنا ہے کہ IMF کو خط لکھ دیا ہے، آج خط چلا گیا ہوگا۔ اڈیالہ جیل میں صحافی سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اگر ان حالات میں ملک کو قرضہ ملا تو واپس کون کرے گا؟ پہلے ملک میں سیاسی استحکام لایا جائے۔ عدالت نیب سب کچھ تباہ کیا تاکہ نواز شریف کو سلیکٹ کر سکے۔ نواز شریف کے لیے انہیں زیرو کیا گیا، پھر انتخابات میں دھاندلی کروائی گئی۔ ایک سوال پر بولے کہ سابق کمشنر راولپنڈی کو اٹھایا گیا، تشدد کیا گیا، اب سافٹ ویئر اپ ڈیٹڈ ہے۔ کوئی بھی ہو، میں ہوں یا کوئی اور ہو، اگر ہم اپنے ملک کی معاشی انٹرسٹ کے خلاف اپنی ذاتی سیاسی فائدے کے لیے کوئی لکھتے ہیں، مجھے نہیں پتا لکھا کہ نہیں لکھا، میں نے میڈیا میں پڑھا سنا ہے، لیکن اگر لکھا ہے تو قابل مذمت ہے۔ آپ دیکھیں کہ ہر چیز انشاءاللہ ڈیل ہوگی، وہ ان کے خط کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ نون لیگ نے IMF کے نام PTI کے مجوزہ خط کو افسوسناک اور قابل مذمت قرار دے دیا۔ اسحاق ڈار نے کہا کہ PTI کا سیاسی فوائد کے لیے ملک کے معاشی مفاد کے خلاف قدم اٹھانا افسوسناک ہوگا۔ تحریک انصاف کے خط کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی، اس خط کے باوجود پاکستان اور IMF کی ڈیل ہو جائے گی۔ میں نے ڈیمانڈ کیا کہ وہ ممبر ہیں، لیکن وہ قانون کے مطابق جب وہ حلف لیں گے تو پھر پروٹیکشن آرڈر ان کے جاری ہوں گے۔ اگر ابھی تک تو کوئی رابطہ نہیں، اگر وہ بازیاب ہو جاتے ہیں تو اپنا حلف لیں گے۔ تحریک انصاف کے عامر ڈوگر نے دعویٰ کیا ہے کہ ان کے وزیر اعلیٰ کے امیدوار میاں اسلم اقبال کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ میاں اسلم اقبال کو حلف اٹھانے کا موقع دیا جائے۔ پارٹی کے 107 اراکین سنی اتحاد کونسل میں شامل ہوئے، آج 100 اراکین ایوان میں تھے، ان کے اراکین کو حلف اٹھانے کا موقع دیا جائے۔ اجلاس کے اگلے مرحلے سے پہلے مخصوص نشستوں کا فیصلہ کیا جائے۔ رانا شہباز پنجاب اسمبلی میں پارٹی کے چیف ویب مقرر امتیاز شیخ نے کہا کہ وہ گاڑی میں چھپ کر اسمبلی پہنچے۔ پنجاب پولیس نے میاں اسلم اقبال کو گرفتار کرنے کی کوشش کی تو IG خیبر پختونخوا ان کے خلاف کارروائی کریں۔ پشاور ہائی کورٹ کا حکم۔ تحریری حکم نامے میں کہا کہ IG خیبر پختونخوا عدالتی احکامات پنجاب کے IG اور سیکرٹری داخلہ تک پہنچا دیں۔ عدالت نے IG KP کو عدالتی حکم نامہ پہنچانے کی ذمہ داری ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل کو سونپ دی۔ دوران سماعت عدالت نے کہا کہ اجازت کے بغیر پنجاب پولیس یہاں کسی کو گرفتار کرتی ہے تو کارروائی کی جائے۔ IG ان پولیس اہلکاروں کے خلاف FIR درج کریں۔ سماعت 14 مارچ تک ملتوی۔ وفاقی کابینہ کی توانائی کمیٹی نے ایران سے گیس کی درآمد کے لیے ایرانی سرحد تک 80 کلومیٹر طویل پائپ لائن تعمیر کرنے کی منظوری دے دی۔ اعلامیہ کے مطابق پائپ لائن گوادر سے ایران کی سرحد تک تعمیر کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق LNG کے مقابلے میں ایران سے 750 ملین کیوبک فٹ گیس انتہائی سستی ملے گی۔ پاکستان امریکہ سے IPP منصوبے پر پابندیوں سے استثنا بھی مانگے گا۔ تحریک انصاف IMF کے نام خط میں ایسا کچھ نہیں لکھے گی جس سے ریاست اور معیشت کو نقصان پہنچے۔ رہنما PTI بیرسٹر گوہر نے کہا کہ IMF کو خط آج بھیج دیا جائے گا۔ PTI کا ہر قدم قانون کی بالادستی اور ملک کی معاشی بہتری کے لیے ہوگا۔ خط کا متن میڈیا کے سامنے لایا جائے گا، اسے پڑھے بغیر کوئی بات نہ کی جائے۔ بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ تحریک انصاف ملکی مفاد کے لیے اٹھائے گئے اقدامات کی حمایت جاری رکھے گی، تمام فورمز پر اپنی آواز بلند کریں گے اور عالمی برادری سے حمایت کی توقع رکھتے ہیں۔ معاشی استحکام، مالیاتی نظم و ضبط اور بہتر گورننس کے لیے IMF کے ساتھ رابطہ رکھنا چاہیے۔ سینیٹر رضا ربانی کا کہنا ہے کہ IMF کو لکھا جانے والا خط پاکستان کے اندرونی معاملات میں غیر ملکی مداخلت کی براہ راست دعوت ہے۔ اقتدار میں نہ ہونے پر پاکستان کو ڈیفالٹ کرنے کی کوشش کرنا ایک ایجنڈا نظر آتا ہے۔ سینیٹر شہری رحمان نے کہا تحریک انصاف ابھی بھی چاہتی ہے کہ ملک کی معیشت تباہ ہو جائے۔ IMF کو ملک کے اندرونی معاملات میں مداخلت کی دعوت دینا ملک دشمنی نہیں تو کیا ہے؟ تحریک انصاف کی قیادت نے ابھی تک اپنی غلطیوں سے نہیں سیکھا۔
IMF का पाकिस्तान की नई हुकूमत के साथ काम करने पर आमादगी का इजहार। माशी इस्तेहकाम से मुतालिक निगरां हुकूमत के इकदाम पर भी मुहर लगा दी। डायरेक्टर कम्युनिकेशन IMF जूली कोजैक ने ब्रीफिंग में बताया कि पाकिस्तान में मैक्रो इकनॉमिक इस्तेहकाम को यकीनी बनाने के लिए नई हुकूमत के साथ पॉलिसीज पर काम करने के मुंतज़िर हैं। बानी चेयरमैन PTI की जानिब से मुबैना इंतखाबी धांधलियों को जवाब बनाकर IMF को खत लिखने और इमदाद धांधलियों की अदलिया से तहकीकात के साथ मशरूत किए जाने पर कहा कि वो जारी सियासी उमूर पर तबसरा नहीं करेंगी। आइंदा माली साल का बजट IMF की शराइत के मुताबिक बनाया जाएगा। $6 अरब के नए IMF प्रोग्राम के लिए वजारत खजाना ने अहदाफ तय कर लिए। करंट अकाउंट खसारे में कमी, प्राइमरी बैलेंस सरप्लस रखने, टैक्स टू GDP की शरह 3 साल में 15% तक लाने और स्टेट बैंक के ज़र मुबादला के ज़खायर 3 माह के दरामदी बिल के बराबर रखना बुनियादी अहदाफ में शामिल। ज़राए के मुताबिक आइंदा बजट में सब्सिडी का तयन भी नए कर्ज प्रोग्राम की शराइत के मुताबिक होगा। नया कर्ज मुआहदा मौजूदा IMF प्रोग्राम के खात्मे के साथ ही किया जाएगा और IMF को शराइत पर अमल दरामद की यकीन दहानी करवाई जाएगी। पाकिस्तान ने फलस्तीनी इलाकों से इसराइली फौज की इनखला का मुतालबा कर दिया। आलमी अदालत इंसाफ में निगरान वजीर कानून और इंसाफ अहमद इरफान असम ने पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करते हुए कहा कि ये अदालत फलस्तीनियों का हक़ खुद इरादी तस्लीम कर चुकी है। पाकिस्तान समझता है कि 2 रियासती हल से ही तनाज़ा खत्म हो सकता है। फलस्तीनी और इसराइली रियासतों की मौजूदगी दोनों इकाइयों और खित्ते के अमन की जमानत है। कब्जा एक गैर कानूनी अमल है जिसके कानूनी नताइज का सामना इसराइल को करना पड़ेगा। बैरिस्टर गौहर साहब एक शरीफुल नफस इंसान है। इलेक्शन में रिगिंग के बाद जो उनकी कारकर्दगी थी शायद वो पार्टी और वर्कर्स के तवक्कुआत के मुताबिक नहीं थी, जिसकी वजह से अली जफर साहब को आगे लाया गया है। 3 महीने का टाइम मिला था बैरिस्टर गौहर साहब को और इस मयाद में शायद ये तब्दीली जो फैसला है क़यादत का, इसके पीछे मुहर्रिक यही है कि बहुत ज़्यादा उठकराई हुई वर्कर की तरफ से कि जी क़यादत जो है वो टस से मस नहीं हुई। तहरीक इंसाफ के रहनुमा शेर अफजल मरवत ने बैरिस्टर गौहर को नाकाम शख्स करार दे दिया। जियो न्यूज़ से गुफ्तगू में कहा कि बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन के ओहदे से हटाने के पीछे नाअहली और ख़राब कारकर्दगी है। बैरिस्टर गौहर शरीफ आदमी है लेकिन कारकर्दगी इत्मीनान बख्श नहीं थी। इंतखाबी नताइज के बाद क़यादत की अप्रोच काबिल सताइश न थी। बैरिस्टर गौहर को लीड करना चाहिए था लेकिन वो नाकाम रहे। कौमी असम्बली में खवातीन की 60 मखसूस नशिस्तों में से मुस्लिम लीग नून 19 नशिस्तें लेने में कामयाब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी 12 नशिस्तों के साथ दूसरे नंबर पर रही। इलेक्शन कमीशन ने 60 में से खवातीन की 38 मखसूस नशिस्तों के नोटिफिकेशन जारी कर दिए। NQM पाकिस्तान 4 नशिस्तें, PML काफ, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी और JUIFA को भी खवातीन की एक नशिस्त मिल गई। सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मखसूस नशिस्तें देने पर अब तक इलेक्शन कमीशन का कोई फैसला सामने न आ सका। इलेक्शन कमीशन ने बलोचिस्तान असम्बली में खवातीन की 11 मखसूस नशिस्तों का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आजम नज़ीर तारड़ ने कहा कि पंजाब की आवाम खुशकिस्मत है, उन्हें अच्छा वजीर आला मिलने जा रहा है। पंजाब की काबीना ऐसी होगी जो डिलीवर कर सके। मरीम नवाज मेहनती, पढ़ी लिखी और यूथ के साथ राबते में है। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के ओन चौधरी ने कहा कि मरीम नवाज का बड़ी जमात से ताल्लुक है, वही वजीर आला बनेंगी। मरीम नवाज तजर्बेकार है, उनके वालिद और चचा हुकूमत में रहे। चौधरी शाफी हुसैन ने कहा कि हम चाहते हैं कोई जिम्मेदारी लें तो वो नतीजा खेज होनी चाहिए। पंजाब हुकूमत ने मुबारक अहमद सानी केस में सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर नजरसानी अपील दायर कर दी। चीफ जस्टिस की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने इब्तिदाई समाअत करके पीर 26 फरवरी के लिए नोटिस जारी कर दिए। नजरसानी दरखास्त में पंजाब हुकूमत ने मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि फैसले के 9वें पैरा में आर्टिकल 20 की मुकम्मल वजाहत नहीं की गई है और ये वजाहत न होने से फैसले का गलत तासुर लिया गया है।
پاکستان علماء کونسل کے چیئرمین علامہ طاہر اشرفی نے کہا ہے کہ 6 فروری کے فیصلے سے متعلق سپریم کورٹ کی وضاحت اور پنجاب حکومت کی نظر ثانی اپیل درست فیصلہ ہے۔ پاکستان علماء کونسل ملک کی تمام مذہبی سیاسی جماعتیں اور ختم نبوت کے حوالے سے کام کرنے والی تنظیمیں اس کا خیر مقدم کرتی ہیں۔ اب بھی جو ابہام ہے وہ سپریم کورٹ میں سامنے آ جائے گا اور شریعت، آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ ہوگا۔ مسلم لیگ نون کے سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کا معاملہ انتہائی حساس ہے۔ ہمارے ہاں جذبات کی ایک لہر ہے جو اٹھی ہوئی ہے۔ جذباتیت کی یہ لہر آگے بڑھ کر دہشت گردی کی طرف جاتی ہے۔ سپریم کورٹ اور بار کونسل نے اس معاملے کی وضاحت کی۔ عرفان صدیقی کا کہنا تھا کہ کچھ لوگ سپریم کورٹ کے معاملے پر چیف جسٹس کے خلاف ذاتی بوکس نکال رہے ہیں۔ اس معاملے کو جذبات بھڑکانے اور سوشل میڈیا پر لانے کا سبب نہیں بننا چاہیے۔ صدر عارف علوی نے کہا کہ کرتارپور راہداری امن کی علامت ہے۔ راہداری سے پاکستان نے دنیا کو پیغام دیا کہ وہ امن کا خواہش مند ہے۔ بین المذاہب ہم آہنگی کے ایسے مزید اقدامات سے خطے میں امن کو فروغ ملے گا۔ سکھ مذہب نے امن، اتحاد اور لوگوں کو آپس میں جوڑنے کا درس دیا۔ صدر عارف علوی نے کرتارپور صاحب میں مختلف مقامات کا دورہ کیا، انتظامات کو سراہا۔ سوشل میڈیا ایپ ایکس بند کرنے کی کوئی معقول وجہ نہیں تو اسے بحال کیا جائے۔ سندھ ہائی کورٹ نے ایکس کی بندش سے متعلق کیس میں تحریری حکم جاری کر دیا۔ عدالت نے سماجی رابطے کی ایپ بند کرنے کے خلاف درخواست انٹرنیٹ بندش سے متعلق درخواست کے ساتھ منسلک کر دی۔ وفاقی حکومت اور دیگر کو 5 مارچ کے لیے نوٹس جاری۔ کوئٹہ میں انتخابی نتائج کے خلاف 4 جماعتی اتحاد کا ڈپٹی کمشنر کے دفتر کے باہر احتجاج 2 ہفتوں سے جاری۔ نصیر آباد میں انتخابی نتائج میں مبینہ تبدیلی کے خلاف پیپلز پارٹی کا RO آفس کے سامنے احتجاج 15ویں روز بھی جاری۔ ANP کے رہنما ایمن ولی خان نے کہا ہے کہ الیکشن میں ناکامی پر مایوس نہیں۔ 4 میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے مبینہ انتخابی دھاندلی کی جوڈیشل انکوائری کی اپیل کی ہے۔ میاں افتخار حسین نے کہا کہ موجودہ دھاندلی نے تمام سابقہ ریکارڈ توڑ دیے ہیں۔ پنجاب میں مرضی کے نتائج کے لیے خیبر پختونخوا میں نتائج تبدیل کیے گئے۔ الیکشن کمیشن کے تمام عہدیداران کو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ کراچی میں GDA، PTI، جماعت اسلامی اور JUI سمیت دیگر جماعتوں کا اجلاس۔ سندھ اسمبلی کے اجلاس سے متعلق اہم فیصلے۔ پریس کانفرنس میں GDA کے صفدر عباسی نے کہا کہ کل حلف نہیں اٹھائیں گے۔ اسمبلی کے باہر تمام جماعتیں احتجاج ریکارڈ کروائیں گی۔ JUIF نے کارکنوں کو اجلاس کے موقع پر سندھ اسمبلی پہنچنے کی ہدایت کر دی۔ راشد سومرو نے کہا کہ آج کے بعد جو بھی لاعمل ہوگا وہ مشترکہ ہوگا۔ جماعت اسلامی کے حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ ڈاکہ ڈال کر مینڈیٹ پر قبضہ کیا گیا، اسے قبول نہیں کریں گے۔ تحریک انصاف سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ نے کہا کہ الیکشن نہیں، فراڈ تھا۔ نون لیگ، پیپلز پارٹی اور متحدہ سے بات نہیں ہوگی۔ £190 ملین اسکینڈل ریفرنس میں بانی PTI اور بشرا بی بی پر فرد جرم آج بھی عائد نہ ہو سکی۔ جج ناصر جاوید رانا نے فرد جرم کی کارروائی کے لیے 27 فروری کی تاریخ مقرر کر دی۔ بانی PTI کی اہلیہ سے ملاقات کی درخواست منظور۔ سماعت کے دوران بانی PTI کے دانت میں تکلیف کی شکایت۔ جیل میں ڈاکٹرز پر عدم اعتماد کا اظہار کر دیا۔ کہا جیل کا ڈاکٹر ان کے دانت ہی نہ نکال دے۔ عدالت کی ہدایت پر دانتوں کے طبی معائنے کی درخواست دائر کر دی۔ الیکشن کمیشن نے اسلام آباد سے انجم وکیل طارق فضل چودھری اور خرم نواز کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن بحال کر دیا۔ نون لیگ کے طارق فضل چودھری نے کہا کہ تحریک انصاف نے جھوٹ کی بنیاد پر عدالت سے نوٹیفیکیشن معطل کروائے۔ الیکشن کمیشن نے ان کا جھوٹ مسترد کر کے ہمارے نوٹیفیکیشن بحال کیے۔ PTI جھوٹے بیانیے سے تمام اداروں کو متنازع بنا رہی ہے۔ چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ نعیم اختر افغان کو سپریم کورٹ کا جج بنانے کا فیصلہ۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی زیر صدارت جوڈیشل کمیشن کے اجلاس میں منظوری۔ جوڈیشل کمیشن کا جسٹس شہزاد احمد ملک کو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بنانے کا بھی فیصلہ۔ دونوں فیصلے پارلیمانی کمیٹی کو بھجوا دیے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بانی PTI کی سائفر اور توشہ خانہ کیسز میں سزا کے خلاف اپیلیں دوبارہ دائر کی گئی۔
बुशरा बीबी की तोशाखाना केस में सजा के खिलाफ अपील भी दोबारा दायर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने अपीलों पर एतराज़ात आयद किए थे। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी की इद्दत में निकाह केस में सजा के खिलाफ अपील सेशन कोर्ट इस्लामाबाद में समाअत के लिए मुकर्रर। 29 फरवरी को इब्तदाई दलाइल तलब। दरखास्तों में कहा कि ट्रायल कोर्ट ने रुजू के कवानीन देखे, तलाक से मुतालिक शरीयत को नजरअंदाज किया। शिकायत कुनिंदा खबर मानिक और गवाह ने बयानात तब्दील किए। मुफ्ती सईद दूसरा पढ़ा गया निकाह भी साबित न कर पाए। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने लाहौर के इलाके चलो पाक में ख्वाजा सराओं के लिए तहफ़्फ़ुज़ दरगाह के नाम से गोशा आफियत का इफ्तिताह कर दिया। मोहसिन नकवी ने दरगाह के मुख्तलिफ हिस्से देखे, वहाँ दस्तयाब सहूलियात का जायजा लिया। तहफ़्फ़ुज़ दरगाह में ख्वाजा सराओं को रिहाइश, तालीम और पेशा वाराना तरबियत की सहूलत भी हासिल होगी। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने नए वज़ीर आज़म से कराची के तरक्याती कामों के लिए फंड मांग लिए। कहा नए वज़ीर आज़म से दरख्वास्त करेंगे कि 25 अरब रुपए फौरी दें। उम्मीद की कि बिलावल भुट्टो जरदारी शहबाज शरीफ से वादा पूरा करवाएंगे। मेयर कराची का 3.5 साल में स्टोरेज और पानी के मसाइल हल करने का भी दावा। कहा शहर के तमाम अजला में फराहमी और नकासी आपके निज़ाम को बेहतर बनाया जा रहा है। में घर में काम करने वाली बच्ची फातिमा के कत्ल का केस, मुल्जिमान पर आज भी फर्द जुर्म आयद न हो सकी। पीर असद शाह, हिना शाह समेत 4 मुल्जिमान इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में पेश। केस में नामजद मुल्जिम साबिक SHO रानीपुर अमीर अली चांद ने 12 मार्च तक हाई कोर्ट से इम्तना ले लिया। अदालत में पेश नहीं हुए। अदम हाजिरी पर मुकदमे की समाअत मुलतवी। अदालत ने साबिक SHO को मुल्जिम के तौर पर मुकदमे में शामिल करने का हुक्म दिया था। रावलपिंडी में बसंत के दौरान मुख्तलिफ इलाकों में फायरिंग और डोर फिरने के वाक़या। जख्मियों की तादाद 30 हो गई। जख्मियों को बेनज़ीर भुट्टो अस्पताल मुंतकिल किया गया। अस्पताल ज़राए के मुताबिक ज्यादातर बच्चे हाथों और पाँव पर डोर फिरने से जख्मी हुए हैं। आज़ाद कश्मीर में बर्फबारी और बारिश। वादी लीपा का 6 दिन से दीगर इलाकों से ज़मीनी राबता मुनक़ता। इंटरनेट, टेलीफोन और मोबाइल फोन सर्विस भी मुतासर। महकमा शाहराहत सड़क से बर्फ हटाने के काम में मसरूफ। वस्ती गजा में इसराइली बमबारी में 40 से ज्यादा फलस्तीनी शहीद, 100 से ज्यादा जख्मी। मगरबी किनारे के शहर जनीन में कार पर इसराइली हमला, 1 फलस्तीनी नौजवान शहीद, 15 जख्मी हो गए। हिजबुल्लाह के एक दिन में इसराइल पर 12 हमले, फौजी अड्डों और 2 इमारतों में जमा फौजियों को निशाना बनाया गया। हिजबुल्लाह के भी 2 अरकान शहीद। यमनी हुसियों के बहरहमर में ड्रोन और मिसाइल हमले, बरतानिया के जहाज को नुकसान। अमरीकी सदर बाइडन कहते हैं फलस्तीनी हमास की दहशतगर्दी का खमियाजा भुगत रहे हैं। यूरोपियन पॉलिसी चीफ ने कहा कि इसराइल को फलस्तीनी रियासत पर वीटो का हक नहीं दिया जा सकता। अमेरिका में भी फोन और इंटरनेट सर्विसेज बंद। कई घंटों की बंदिश के बाद सर्विस बहाल। रुकावट की वजह मालूम न हो सकी। होमलैंड सिक्योरिटी और FBI भी तहकीकात में शामिल। अमेरिकी मीडिया के मुताबिक AT&T के साथ दीगर कंपनीज के लाखों सारिफीन मुतासर हुए। रात गए नेट बंद होने वाली नेट सर्विस आज दोपहर में बहाल हो सकी। HBL PSL 9 में आज के वाहिद मैच में पेशावर ज़ल्मी और मुल्तान सुल्तान्स के दरमियान मुकाबला जारी। मैच में पेशावर ज़ल्मी ने मुल्तान सुल्तान्स को जीत के लिए 180 रन का हदफ दिया है। पाकिस्तान सुपर लीग की टीम इस्लामाबाद यूनाइटेड के कप्तान शादाब खान का कोयटा ग्लैडिएटर्स के खिलाफ मैच में DRS पर एतराज। ब्रॉडकास्टर की हॉक-आई टीम ने गलती तस्लीम कर ली। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को लिखे गए खत में प्रोडक्शन टीम का कहना था कि ऑपरेटर की गलती की वजह से गलत बॉल ट्रैकिंग डेटा को ऑन एयर कर दिया गया। जुमेरात को लाहौर में कोयटा ग्लैडिएटर्स और इस्लामाबाद यूनाइटेड के दरमियान मैच में कोयटा ग्लैडिएटर्स के कप्तान रायली रोसो के खिलाफ LBW की अपील हुई थी, जिसे DRS सिस्टम के तहत नॉट आउट करार दिया गया था।
PSL میں لاہور قلندرز کی مسلسل 3 ناکامیوں پر ٹیم کے CEO سمین رانا کا کہنا ہے کہ کھلاڑی انسان ہے، کوئی روبوٹ یا مشین نہیں کہ ہر مرتبہ ہر جگہ پرفارم کرے۔ لاہور قلندرز کم بیک کرنے کے ساتھ ساتھ ٹائٹل کا دفاع بھی کرے گی۔ لاہور قلندرز کے جنوبی افریقی بیٹسمین وینڈر ڈیوسن کا کہنا ہے کہ PSL میں کوالٹی کرکٹ ہوتی ہے، یہاں اچھے نوجوان کھلاڑی ہیں۔ PSL دنیا کی بہترین لیگز میں سے ایک ہے، اچھا ہے کہ لاہور قلندرز کی ٹیم میں ہے، ورنہ شاہین، حارث اور زمان خان جیسے بولرز کا سامنا کرنا پڑتا۔ دوسرے T20 میچ میں بھارت بلائنڈ کرکٹ ٹیم نے پاکستان بلائنڈ کو 46 رن سے شکست دے دی۔ بھارت کے 224 رن کے جواب میں پاکستان بلائنڈ کرکٹ ٹیم 6 وکٹس پر 178 رن بنا سکی۔ 3 میچز کی سیریز کا آج آخری میچ 25 فروری کو ہوگا۔ ایشین سنوکر چیمپئن شپ کے فائنل میں پاکستان کے اویس منیر کو شکست ہو گئی۔ ایران کے علی فرغزلہ نے 2 کے مقابلے میں 5 رن سے شکست دے دی۔ جیپ ریلی میں پری پیڈ کیٹیگری کا پہلا مرحلہ زین محمود کے نام رہا۔ 231 کلومیٹر پر مشتمل ٹریک پر انہوں نے تمام ڈرائیورز کو پیچھے چھوڑ دیا۔ میر نادر مکسی دوسرے نمبر پر رہے۔ صاحبزادہ سلطان اور میر جعفر کی گاڑیاں تیسرے نمبر پر رہیں۔ جیپ ریلی میں کل اسٹاک اور لیڈیز کیٹیگری کے مقابلے ہوں گے۔ صحرا میں رفتار کا مقابلہ دیکھنے کے لیے آئے لوگوں کو موسیقی کی دھنوں نے سحر زدہ کر دیا۔ چولستان جیپ ریلی کے آغاز سے پہلے پنجاب رینجرز کے کیمل بینڈ نے شاندار اور جاندار پرفارمنس سے شائقین کے دل موہ لیے۔ بینڈ کی موجودگی نے صحرا میں میلے کا سما باندھ دیا۔ عبدالرزاق نے بتایا محمد رضوان اور بابر اعظم کی کپتانی میں فرق۔ کائنات امتیاز نے بتایا پاکستان کا نمبر 1 میچ وننگ کھلاڑی کون ہے۔ PSL 9 کے دوران تبصروں اور تجزیوں سے بھرپور پروگرام ہارنا منع ہے۔ آج رات 11 بجے جیو نیوز پر دیکھیے۔ اور لاہور میں 3 روزہ لٹریری فیسٹیول کا آغاز ہو گیا۔ افتتاحی تقریب میں غیر ملکی سفیروں کی بھی شرکت۔ معروف شاعر افتخار عارف سلیم ہاشمی کو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ سے نوازا گیا۔ افتتاحی تقریب کے بعد پنجاب کی لوک روایت پر سیشن۔ کامران لاشاری، ثروت محی الدین، نیلم احمد بشیر اور سہیل وڑائچ نے خطاب کیا۔